कर्नाटक के बीदर SBI बैंक के सामने फायरिंग का वाकया पेश है, जिसमें 2 सिक्योरिटी एजेंसी के अमले की मौत हो गई। ATM सिक्योरिटी एजेंसी के अमले पर पैसे लेकर बाहर निकलने के बाद फायरिंग कर दी गई। इस मामले में 2 अफराद हलाक हो गए, जिसमें एक शख्स की शिनाख्त चदरी गाँव के रहने वाले गिरीश के तौर पर की गई, जबकि दूसरे की शिनाख्त शिव कुमार के तौर पर की गई है। आज सुबह तकरीबन 10:30 बजे सिक्योरिटी एजेंसी का अमला SBI बैंक से रकम लेकर ATM में जमा करने जा रहा था। मोटरसाइकिल पर हेलमेट पहने 2 बदमाशों ने अमले पर मिर्च पाउडर फेंककर लूटने की कोशिश की। बताया जाता है कि जब अमले ने पैसे देने से इनकार कर दिया तो उन्होंने फायरिंग कर दी और इस फायरिंग में 2 अफराद की मौत हो गई। मालूम हुआ कि बदमाशों ने रकम लेकर राह फरारी अख्तियार कर ली। पुलिस सुपरिटेंडेंट प्रदीप ने मौके पर पहुंचकर मुआयना किया और मामले की तहकीकात की जा रही है। जिले केबियास के बाद के सिरपुर टाउन सब इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस कमलाकर ने अपने सहाफती बयान में कहा कि किसी का मोबाइल गुम हो जाने पर CEIR पोर्टल के जरिए ऑनलाइन शिकायत दर्ज करते हुए पोर्टल की सहूलत से इस्तेफादा उठा सकते हैं। बादजा राविंदर नामी नौजवान का मोबाइल फोन गुम हो जाने की शिकायत पर तहकीकात के बाद मोबाइल फोन की रिकवरी करते हुए आज मोबाइल फोन के मालिक राविंदर को उसके हवाले कर दिया गया। साबिक रियासती वजीर रुकने असम्बली बोधन सुदर्शन रेड्डी और चेयरमैन उर्दू अकेडमी ताहिर बिन हमदान ने कन्वीनर उर्दूगर तहसीलदार बोधन विट्ठल और असिस्टेंट कमिश्नर पुलिस बोधन सिवास और कमिश्नर बल्दिया बोधन वेंकट नारायणा के हमरा बोधन के डॉक्टर अल्लामा इकबाल उर्दू घर का दौरा किया, जहां पर गैर मजाज तौर पर स्टील का जखीरा पाए जाने पर तहसीलदार बोधन और कमिश्नर पुलिस और कमिश्नर बल्दिया को फौरी तौर पर स्टील के जखीरे को जब्त कर लेने की हिदायत दी और 9 तश्कील उर्दू घर कमेटी के ओहदेदार सैयद लियाकत अली अल मारूफ बाबा भाई और खुर्शीद अख्तर को खस्ताहाल उर्दू घर की इमारत की दुरुस्तगी के ताल्लुक से हिदायत दी और फौरी तौर पर 50 लाख रुपए की रकम की इजराई का भी तयक्कुन दिया। उर्दू घर की तामीर और मरम्मत के लिए कती रकम की इजराई का ऐलान करने पर उर्दू घर इंतजामी कमेटी के ओहदेदारों ने सुदर्शन रेड्डी का शुक्रिया अदा किया। जिले के बियासीबाद के कागज नगर में जमियत उलमा जिले सदर मौलाना मुबीन अहमद खासिमी अपने हमरा मौलाना अली हुसैनी के साथ मिलकर मुस्लिम नौजवानों में दीनी मालूमात में इजाफा करने की गर्ज से शऊर बेदारी मुहिम चलाई और कहा नशा व अशिया के इस्तेमाल से होने वाले नुकसान से मुताल्लिक मुस्लिम नौजवानों में शऊर बेदारी मुहिम चलाई गई। इसके अलावा जवानों को गैर जरूरी ज़ाया न करने का मशवरा देते हुए कहा 5 वक्त की नमाजें पाबंदी से अदा करते हुए दीन दुनिया में कामयाबी हासिल करने मुस्लिम नौजवानों को मशवरा दिया। विजय लक्ष्मी देवेंद्र रेड्डी साबिक बल्दिया चेयरपर्सन जगतियाल जिले महिला कांग्रेस पार्टी सदर मुंतखब मुख्तलिफ गोशों से मुबारकबाद दिया। विजय लक्ष्मी का इजहार तशक्कुर अखिल भारत महिला कांग्रेस पार्टी सदर श्रीमती अल कलामा ने विजय लक्ष्मी को जगतियाल जिले महिला कांग्रेस पार्टी सदर मुंतखब होने पर गांधी भवन में रियासती सदर सुनीता राव ने अपने हाथों इंतखाबी हुक्मनामा हवाले किया। विजय लक्ष्मी ने कहा जिले में खातून कांग्रेस के इस्तेकाम के लिए जिले सदर की हैसियत से AIMC सदर और रियासती सदर के अहकाम और से हर काम अंजाम देंगी। रेड्डी के मंडल लिंगमपेट में आज मुअज़्ज़िज़ और मारूफ शख्सियत जनाब मोहम्मद मोइनुद्दीन खादी हाईकोर्ट एडवोकेट को तावन से खादरी फार्म हाउस पर कौमी रोड सेफ्टी उत्सव के तहत इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी के जेर एहतमाम मेगा ब्लड डोनेशन कैंप का इनेकाद अमल में लाया गया था, जिसमें खून का अतिया दहनगान को हादसात के इंसदाद के लिए मुफ्त में हेलमेट तकसीम किए गए। इस मौके पर मोइन अहमद खादी ने अपने ज़ाती खर्च से 200 हेलमेट खून के अतिया दहनगान में तकसीम करते हुए ट्रैफिक कवायद पर अमलावरी करते अपनी जिंदगियों को तहफ़्फ़ुज़ करने का मशवरा दिया। इस मौके पर जिले कलेक्टर आशीष सांगवान, जिले एडिशनल SP नरसिम्हा रेड्डी, LRD DSP श्रीवासुलु, RDO प्रभाकर, रेड क्रॉस जिले चेयरमैन राजन्ना, डिवीजन चेयरमैन रवि गौर ने मोइन अहमद खादी हाईकोर्ट एडवोकेट के इस मिसाली ताउन की सदाइश की मुबारकबादी दी। खून के अतिया कैंप में अतिया दहनगान से 100 यूनिट खून का अतिया हासिल किया गया। जिले के बियासीबाद के सिरपुर टाउन में हुकूमत की जानिब से किए जाने वाले राशन कार्ड सर्वे के कामों का डिस्ट्रिक्ट एडिशनल कलेक्टर डेविड ने सिरपुर टाउन के गोविंदपुर मोहल्ले का अचानक दौरा करते हुए राशन कार्ड की मंजूरी से मुताल्लिक किए जाने वाले सर्वे कामों का अचानक मुआयना किया और कहा कि कार्ड सर्वे के कामों को शफाफ तरीके से अंजाम दिया जाए। इस मौके पर तहसीलदार सिवास, MPDO सत्यनारायण के अलावा सर्वे टीम के अराकीन मौजूद थे।
ضلع کلیکٹر کامریڈی آشیش سانگوا نے قومی روڈ سیفٹی ماہ کے تحت عوامی شعور بیداری مہم چلانے کی ضرورت پر زور دیا۔ لنگم پیٹ منڈل کے ایک فنکشن ہال میں آج منعقدہ اجلاس میں انہوں نے میگا بلڈ ڈونیشن کیمپ کا افتتاح کیا اور شمع روشن کر کے اس اجلاس میں ہائی کورٹ کے ایڈوکیٹ لنگم پیٹ کے متوطن معین خادی ایڈوکیٹ نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی اور ضلع کلیکٹر آشیش سانگوا نے خطاب کرتے ہوئے کہا، روڈ سیفٹی کے اصول پر عمل کرنا سماج کے فرد کی ذمہ داری ہے۔ گاڑی چلانے سے پہلے قوانین کا علم ہونا ضروری ہے۔ تیز رفتاری، غلط سمت میں گاڑی چلانے، موبائل فون کا استعمال حادثات کا سبب بنتا ہے۔ جگتیال ضلع کلیکٹریٹ میں افسران کے لیے تربیتی پروگرام کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ حکومت کی جانب سے پرجوش انداز میں آغاز کی جا رہی اسکیم ریتو بھروسہ راشن کارڈ کے اجرائی اندرما آٹھویں بھروسہ اندرما ایلو پروگرام کے تحت داخل کردہ درخواستوں کی جانچ کے لیے دیہی سطح پر مقررہ ٹیم افسران کے لیے آج تربیتی پروگرام کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس پروگرام میں جگتیال ضلع ایڈیشنل کلیکٹر ریونیو بی ایس لتا، ایڈیشنل کلیکٹر مقامی ادارے جات بی گوتم ریڈی، ڈی آر ڈی او، ڈی پی او، ڈی ایس او ایگریکلچر، ڈسٹرکٹ ایگریکلچر آفیسر اور آر ڈی او تحصیلدار، منڈل پریشد ڈیولپمنٹ آفیسر، پنچایت سیکریٹریز، ایگریکلچر آفیسرز نے حصہ لیا۔ ایل سابق میونسپل چیئرمین ستیا نارائن کی جانب سے ستیم ٹاؤن شپ منعقدہ رکن اسمبلی مدن موہن دو روزہ کبڈی ٹورنامنٹ کا آج آڈیو پربھاکر، ڈی ایس پی سیواسلو، مارکیٹ کمیٹی چیئرمین رجیتا وینکٹ رام ریڈی کے ہاتھوں افتتاح عمل میں لایا گیا۔ اس موقع پر مختلف قائدین نے کبڈی کے انعقاد پر ستیا نارائن کی ستائش کی اور ان کی حوصلہ افزائی کر کے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ منڈل سطح کے اس کبڈی ٹورنامنٹ میں جملہ 56 ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ ٹورنامنٹ کل دوسرے دن بھی جاری رہے گا۔ اس موقع پر قائدین میں سامیل، سائیدو، سائی پرکاش، دیش پانڈے، وینکٹیشم، شیخ مجیب الدین، سید غفار، اظہر قادری، سردار سنگھ، فزیکل ٹیچر عتیق اللہ کے علاوہ سینکڑوں شائقین موجود تھے۔ ذہنی اور جسمانی نشوونما فٹنس کے لیے کھیل کود اسپورٹ سے ممکن ہے۔ جگتیال ضلع ایس پی اشوک کمار نے آج صبح 9 بجے جگتیال پریڈ گراؤنڈ پر پولیس محکمے میں برسر خدمت افسران کے لیے 2 روزہ سالانہ اسپورٹس میٹ 2025 کا افتتاح انجام دیا اور کہا، کھیل کود سے ذہنی اور جسمانی فٹنس کے علاوہ کام سے راحت پانے کے لیے بہت مفید ہے اور اس سے ہر ایک کی جسمانی فٹنس کا اندازہ ہوتا ہے۔ ہر کوئی اسپورٹس میں حصہ لینا چاہیے۔ ہر روز خدمات انجام دینے والے افسران اور عملہ کھیل کود کے مقابلوں میں حصہ لے کر خود کو ذہنی سکون اور فٹنس کو برقرار رکھنے کا بھی مشورہ دیا۔ ایل آئی ڈی سابق میونسپل چیئرمین ستیا نارائن کی جانب سے ایم ایل اے مدن موہن کبڈی ٹورنامنٹ کا شاندار طریقے سے آغاز عمل میں لایا گیا۔ ٹورنامنٹ میں موزات کے کھلاڑیوں کا غیر معمولی جوش دیکھنے میں آیا۔ کبڈی کھیلوں کو شائقین کی کثرت سے ان کی حوصلہ افزائی کرتے نئی امیدیں پیدا ہوئی۔ نوجوان کھلاڑیوں میں جوش و خروش دیکھنے میں آیا۔ کبڈی ٹورنامنٹ کے انعقاد پر سابق میونسپل چیئرمین ستیا نارائن کے ہر گوشے سے ستائش کی جا رہی ہے۔ نرمل کے محلہ مارکیٹ میں پتنگ بازی کے دوران 10 سالہ محمد حذیف کی موت واقع ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق چہارشنبہ یعنی کہ کل دوپہر ترکاری مارکیٹ کی چھت پر پتنگ بازی کے دوران محمد حذیف اپنا توازن کھو بیٹھے اور سر کے بل نیچے گر پڑے۔ وہاں موجود افراد نے فوری طور پر انہیں دواخانہ منتقل کیا، جہاں ڈاکٹروں کی کوشش کے باوجود اس معصوم کو موت نے اپنے بے رحم ہاتھوں لے لیا۔ اطلاع کے ساتھ ہی ایس پی نرمل راجیش مینا، آئی پی ایس سرکل انسپکٹر مسٹر پروین کمار دواخانہ پہنچے۔ تفصیلات حاصل کرنے کے بعد نعش کو پوسٹ مارٹم کے لیے روانہ کر دیا۔ بعد پوسٹ مارٹم نعش ورثاء کے حوالے کر دی گئی۔ اس موقع پر ایس پی نرمل راجیش مینا نے کہا، والدین کی بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں پر خصوصی توجہ دیں۔ 10 سالہ معصوم کی موت پر انہوں نے بھی گہرے افسوس اور اپنے ملال کا اظہار کیا۔ ریاستی حکومت کی کارکردگی کی ستائش کرتے جماعت اسلامی ریاستی صدر ایم کے ایم ظفر نے عادل آباد کے پریس کلب میں میڈیا سے خطاب کیا اور چیف منسٹر ریونت ریڈی سے مطالبہ کیا کہ وہ ریاستی کابینہ میں مسلم نمائندگی کو بحال کرنے کے علاوہ ریزرویشن کے تحت مخلوع اساتذہ کی جائیدادوں کو ڈی ایس سی کے ذریعے پر کرتے اردو تعلیم نظام کو بہتر بنانے کا مطالبہ کیا۔ عادل آباد میں قبائلی یونیورسٹی کے قیام تاخیر کے طلباء میں بے چینی کی لہر کو دور کرنے کا بھی مطالبہ کیا۔